अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, वेलकम टू स्टडी लॉ विद मरवान। स्टडी लॉ विद मरवान में मैं आप सब लोगों को बहुत खुशामदीद पेश करता हूँ। टुडे वी विल डिस्कस वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द डिफरेंस बिटवीन सिटीजनशिप एंड नेशनलिटी। आज हम बात करेंगे डिफरेंसेस कि नेशनलिटी और सिटीजनशिप में क्या क्या फ़र्क है। मोस्ट ऑफ द पीपल टेक इट द सेम सेंस बट देयर इज सम डिफरेंस बिटवीन सिटीजनशिप एंड नेशनलिटी। नेशनलिटी और सिटीजनशिप में कुछ फर्क है, लेकिन वो बहुत से लोग उसको सेम सेंस में लेते हैं। तो आज हम उस पर बात करेंगे कि नेशनलिटी और सिटीजनशिप में मेन डिफरेंस क्या है। ठीक है, तो फर्स्ट हम क्या डिस्कस करेंगे। फर्स्ट हम नेशनलिटी की तरफ जाते हैं कि नेशनलिटी को थोड़ा डिस्कस करेंगे, फिर सिटीजनशिप को। नेशनलिटी क्या होता है, नेशनलिटी क्या है और इसकी मूड्स क्या क्या है कि हम किस तरह एक मुल्क की नेशनलिटी ले सकता है। ठीक है, हाउ कैन वी इक्वाली द नेशनलिटी ऑफ द नेशन। ठीक है, तो फर्स्ट नेशनलिटी हम किस तरह ले सकते हैं, बाय बर्थ। ठीक है, कि एक बंदा जो है बाय बर्थ एक मुल्क की नेशनलिटी ले सकता है। किस तरह कि जब एक बंदा पैदा हो जाता है एक मुल्क में तो उसको ऑटोमेटिकली नेशनलिटी मिल जाती है उस मुल्क का। क्यों मिल जाता है कि बाय बर्थ इनेट, क्योंकि उसकी माँ बाप फैमिली उधर रहता है, तो उसकी वजह से उसको बाय बर्थ उस मुल्क की नेशनलिटी मिल जाती है। ठीक है, फिर हमारे पास आता है कि बाय न्यूट्रलाइजेशन। न्यूट्रलाइजेशन क्या है, ये एक सेकंड मोड ऑफ द एक्वायरिंग नेशनलिटी है। इसके जरिए भी हम नेशनलिटी को एक्वायर हासिल कर सकते हैं एक नेशन की। ठीक है, किस तरह कि इट इज द सेकंड एक्वायरमेंट, सेकंड मोड ऑफ द एक्वायरमेंट नेशनलिटी ऑफ द नेशन। किस तरह है कि इट्स इंटेंट हम इसको कब हासिल कर सकते हैं एक मुल्क की, कि जब बाय बर्थ के बाद एक बंदा जब एक मुल्क की नेशनलिटी लेता है तो उसको हम न्यूट्रलाइजेशन कहते हैं। न्यूट्रलाइजेशन क्या है कि आफ्टर द बर्थ ऑफ द पर्सन बिकेम एंटर्न द प्रिविलेजेस ऑफ द स्टेट के लेता है तो उसको हम न्यूट्रलाइजेशन कहते हैं। ठीक है, किस तरह आप सोच रहे हो कि किस तरह जब एक बंदा बराबर किस तरह है कि जब एक बंदा पैदा हो जाता है एक नेशन में, ठीक है, और वो जा रहा है फॉरेन मुल्क में या कोई और मुल्क जा रहा है, तो वो उस मुल्क की किस तरह नेशनलिटी लेगा, तो उस मुल्क की किस तरह, तो वो क्या क्या उसके लिए जरूरी है कि वो एक दूसरे मुल्क की नेशनलिटी ले सकता है, क्या रिक्वायरमेंट उसके लिए जरूरी है। तो हमारे जो इंटरनेशनल है उसने ये डिस्क्राइब किया कि सेक्स वे के जरिए आप जो है एक दूसरे मुल्क की नेशनलिटी ले सकता है आफ्टर द बार। फर्स्ट हमारे पास क्या है कि मैरिज, कि जब आप दूसरी मुल्क में मैरिज कर देते हो, शादी कर लेते हो, तो वाइफ आपको एज्यूमिंग करता है नेशनलिटी। ठीक है, वाइफ एज्यूमिंग नेशनलिटी हर हस्बैंड, तो वाइफ उसको जो है नेशनलिटी के बेस पे उसको नेशनलिटी मिलती है। दूसरी क्या है, दूसरी हमारे पास है लेगिटिमेशन। लेगिटिमेशन क्या है कि जो लेगिटिमेट फादर है एक बच्चे का, ठीक है, कि चाइल्ड है उसके लेगिटिमेट एक फादर है, उसके लेगिटिमेट चाइल्ड है, तो उसको भी ये नेशनलिटी मिल सकता है क्योंकि वो उसकी लीगल हकीकी बेटा है, तो उसको भी नेशनलिटी उस मुल्क का मिल सकता है। ठीक है, फिर हमारे पास ये लेगिटिमेशन होकर फिर कि जब आप ऑप्शनल होता है, ऑप्शन ये कि आपको ये इस मुल्क की नेशनलिटी लेना चाहते हो या नहीं। ठीक है, आपके साथ ऑप्शनल होता है। फिर ये भी है कि जब आपकी अपॉइंटमेंट हो जाता है उस मुल्क की गवर्नमेंट ऑफिशियल में, गवर्नमेंट ऑफिशियल में जब आपकी अपॉइंटमेंट मिल जाता है तो वो भी आपको नेशनलिटी दे सकता है। ठीक है, फिर क्या है कि जब आप उस जगह की डोमिसाइल बना देते हो, जब आप उसकी जगह की डोमिसाइल बना दो तो फिर आपको वो एक्वायरिंग करता है नेशनलिटी अपने नेशन की। ठीक है, तो ये सिक्स वे है जो हम न्यूट्रलाइजेशन में पुट कर सकते हैं और एक मुल्क की नेशनलिटी ले सकते हैं। फिर हमारे पास थर्ड आता है रिजम्पशन। रिजम्पशन क्या होता है, बाय रिजम्पशन भी हम एक मुल्क की नेशनलिटी, रिजम्पशन क्या है कि व्हेन यू लॉस्ट द ओरिजिनल नेशनलिटी ऑफ द नेशन, ठीक है, बाय लॉन्ग रेजिडेंस और नेशनलाइजेशन अब्रॉड के रिजम्पशन का क्या मतलब है। रिजम्पशन ये है कि जब आप अपनी जो ओरिजिनल नेशनलिटी है वो लास्ट कर देते हो। किस तरह लास्ट कर देते हो, जब एक बंदा जो है वो अपने मुल्क छोड़ के दूसरे मुल्क में एक लॉन्ग रेजिडेंस पे रहता है या उसने
نیوٹرلائزیشن وہاں پر یا نیوٹرلائزیشن ابراڈ کی وجہ سے اس نے اپنے جو اوریجنل نیشنلٹی جو جس ملک میں وہ پیدا ہوا ہے وہ جو ہے نا لاسٹ کے ہے، تو وہ اس کنڈیشن کو فلفل کر کے پھر اپنے ملک کی اوریجنل نیشنلٹی لے سکتا ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں ریزمپشن. ریزمپشن کیا ہے کہ جب آپ ایک اوریجنل نیشنلٹی کو لاس کر دیتے ہو، ٹھیک ہے، کس وجہ سے؟ لانگ ریزیڈنس کی وجہ سے یا نیوٹرلائزیشن ابراڈ کی وجہ سے. تو آپ کو اس کے لیے جو کنڈیشن ہے آپ کو وہ فلفل کرنے کے بعد آپ کو وہ نیشنلٹی مل سکتا ہے. پھر فورتھ ہمارے پاس آتا ہے سبجوگیشن. پھر ہمارے پاس کیا آتا ہے؟ سبجوگیشن. سبجوگیشن کیا ہے کہ اٹ از ایکٹ آف کنکوئرڈ. ایکٹ آف کنکوئرڈ کہ جب آپ ایک دوسرے ملک کو فتح کرو گے. غلامی. سبجوگیشن کا کیا مطلب ہے؟ غلام. جب ایک دوسرے ملک آپ کی نیشن کو فتح کرے گا تو آٹومیٹکلی آپ اس نیشن کی آپ اس ملک کی نیشن ہو جاؤ گے، ٹھیک ہے، کیونکہ آپ اس کی غلام رہو گے. تو یہ ہو گیا یہ فورتھ موڈ سے جو ہم ایک ملک کی نیشنلٹی لے سکتے ہیں. اب سٹیزنشپ کی طرف آتے ہیں اور اس کو کمپیریزن کرتے ہیں نیشنلٹی کے. سٹیزنشپ کیا ہے؟ سٹیزنشپ کیا ہے؟ اٹ از دی ممبر آف دی اسٹیٹ. سٹیزنشپ کیا ہے کہ جب ایک بندہ اسٹیٹ کے ممبر بن جاتے ہیں. اسٹیٹ کے ممبر تب بن سکتا ہے، کب بن سکتا ہے ایک بندہ؟ جب وہ ایک لیگل فارمر پروسیس کو فلفل کرے گا. لیگل فارمر پروسیس کیا ہے ہمارے ملک میں؟ جس طرح ہے 18 ایج ہمارا جو جب ہم 18 ایج کو اٹینڈ کرتے تو پھر ہم اپنے شناختی کارڈ بنا دیتے ہیں، NIC بنا دیتے. تو NIC جب بن جاتا ہے تو تب ہم ایک اسٹیٹ کی ممبر بن جائے. اسٹیٹ کی ممبر کس طرح؟ کیونکہ ہمارا رجسٹریشن وہاں ہو جاتا ہے کہ یہ فلاح کی اس کی فلاح فیملی ہے، یہ ادھر پیدا ہو گیا ہے. سارا ریکارڈ جو ہے نا ہمارا کیا ہو جاتا ہے؟ ایک رجسٹر ہو جاتا ہے. تو سٹیزنشپ کیا ہے؟ اٹ از دی رجسٹر ممبر آف دی اسٹیٹ. ایک رجسٹر ممبر آف دی اسٹیٹ ہے، ٹھیک ہے. پھر کیا ہے سٹیزنشپ؟ سٹیزنشپ ایز دی لیگل ریلیشن شپ بٹوین اسٹیٹ اینڈ دی انڈیویجول. اسٹیٹ اور انڈیویجول کے درمیان یہ کیا ہے؟ ایک لیگل ریلیشن شپ ہے. لیگل ریلیشن شپ کس طرح ہے؟ کیونکہ اس میں آپ ایک لیگل وے کے بعد لیگل پروسیس کے بعد آپ ایک اسٹیٹ کی ممبر بن جاتے ہیں. لیکن نیشنلٹی کیا ہے؟ نیشنلٹی از دی انیٹ ریلیشن شپ بٹوین دی نیشن اینڈ انڈیویجول. کیوں؟ کیونکہ یہ آپ کو بائی برتھ مل سکتا ہے، آپ کو بائی انہیریٹنس مل سکتا ہے، ٹھیک ہے، یا ان ادر سم کاسٹ آپ کو یہ مل سکتا ہے. لیکن اسٹیٹ سٹیزنشپ کے لیے کیا مسٹ ہے؟ سٹیزنشپ کے لیے رجسٹریشن مسٹ ہے، لیگل ریلیشن شپ بٹوین دی اسٹیٹ اینڈ دی ممبر. پھر سٹیزنشپ کیا ہے؟ سٹیزنشپ ایز دی موسٹ پریولیجڈ فارم آف دی اسٹیٹ. موسٹ پریولیجڈ فارم آف دی اسٹیٹ کس طرح ہے کہ یہ آپ کو کچھ رائٹس دیتا ہے، آپ کو کچھ رسپانسبلٹی دیتا ہے. رائٹ آف رسپانسبلٹی کیا ہے؟ رائٹ آپ کو ووٹ دینے کا حق دیتا ہے، ٹھیک ہے، آپ الیکشن لڑ سکتے ہو، ٹھیک ہے. اور رسپانسبلٹی کیا ہے کہ آپ جو ہے ٹیکسز پے کرو گے، پارٹیسپیشن ملک کو آگے لے جاؤ گے، ٹھیک ہے، ملک کی ترقی کے لیے یہ کام کرو گے. تو سٹیزنشپ میں یہ آتا ہے، ٹھیک ہے. سٹیزنشپ کیا ہے؟ ایک رجسٹر ممبر آف دی اسٹیٹ ہے. تو تھوڑا سا اس میں فرق یہ ہے کہ نیشنلٹی کیا ہے؟ ایک یہ کیا ہے کہ نیشنلٹی کیا ہے؟ ایز اے ممبر آف دی نیشن. لیکن سٹیزنشپ کیا ہے؟ ایز اے ممبر آف دی اسٹیٹ، رجسٹر ممبر آف دی اسٹیٹ. تو اس میں اس طرح تھوڑا سا فرق ہے، ٹھیک ہے. سٹیزنشپ کیا ہے؟ یہ ایک موسٹ پریولیجڈ فارم آف دی اسٹیٹ ہے. تو اٹس آل اباؤٹ دی ڈفرینسز بٹوین اسٹیٹ سٹیزنشپ اینڈ نیشنلٹی. یہ تھوڑا سا فرق تھا کہ سٹیزنشپ میں اور نیشنلٹی میں کیا فرق ہے. Hope you will get the points, you will get my lecture. If you like my video, do like and subscribe my video. Thank you for your time and